आया नंबर 83 में क्या चीजें हैं, बस बोल्ड पॉइंट्स देखते हैं कि बनी इसराइल को जो अहद और मिथाक, मिथाक का मतलब होता है पुख्ता वादा, और अहद आपको मतलब इजी वर्डिंग्स मिले तो वादे को कहते हैं, प्रॉमिस को कहते हैं। तो उस अहद व मीथाक में जो अहकामात दिए गए थे उनमें से कुछ चीजें यहाँ बयान की गई हैं। सबसे पहली बात थी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सिवा किसी की इबादत ना करना, मतलब शिरक नहीं करना है। माँ बाप और रिश्तेदारों, यतीमों, मोहताजों से क्या करना है, अच्छा सलूक करना है, अच्छा बिहेवियर अडॉप्ट करना है, हुस्न सलूक से पेश आना है सबके साथ, नमाज कायम करनी है, ज़कात अदा करनी है और दीगर अहकामात। अब बनी इसराइल की जो आदत ही क्या थी कि अल्लाह ताला के अहकाम से वो एराज बरतते थे, अपने वादों से फिर जाया करते थे। इसीलिए तो ये पुख्ता वादा अब इस आयत में जो हम पढ़ रहे हैं वो पुख्ता वादा लिया गया था और उसके अहकामात बयान किए जा रहे हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम वइज़, आया नंबर 83, लफ्ज़ी तर्जुमा देखते हैं, उसके बाद इंशाल्लाह इसके मुश्किल अल्फाज और फिर जाएंगे इसकी तशरीह की तरफ। वइज़, और जब, अखज़ना, लिया हमने, मीसाका, पुख्ता अहद, बनी इसराइल, बनी इसराइल से, ला, नहीं, तअबुदूना, तुम इबादत करोगे, इल्ला, मगर, अल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू व तआला की, मतलब किसी को शरीक नहीं बनाओगे। वबिल वालिदैनि इहसाना, और क्या करोगे, साथ वालिदैन के इहसान करोगे। वबिल कुर्बा, और साथ रिश्तेदारों के, वल यतामा, और यतीमों के, वल मसाकीन, और मिस्कीनों के साथ। वालिदैन के साथ एहसान करना है, रिश्तेदारों के साथ करना है, चाहे करीबी हो या दूर के हो, यतीम और मसाकीन सब के साथ क्या करना है, हुस्न सलूक करना है, अच्छा एहसान वाला रवैया अपनाना है। वक़ूलू, और कहो, हुक्म दिया जा रहा है क्या, लिन्नासी, लोगों से, हुस्नन, अच्छी बात, अकीमू, अगेन हुक्म, क्या, और कायम करो, अस्सलाता, नमाज, व आतू, और अदा करो, अज़्ज़काता, ज़कात, फम्मा, फिर, तवल्लई तुम, मुंह मोड़ लिया तुमने। वही उनकी जो पुरानी आदत है कि एक प्रॉमिस को कीप नहीं करना, नाफरमानी करनी है, तो उन्होंने क्या किया है, मुंह मोड़ लिया है। इल्ला, सिवाय, कलीलन, कलील तादाद के, मिनकुम, तुम में से, व अंतुम, और तुम, मुअरिदून, क्या हो, एराज करने वाले हो। तो चीज की डिटेल देखिए, लफ्जी तर्जमे के बाद हम जरा इसका मुहावरा तर्जमा देखते हैं कि सेंटेंसेस में क्या सीक्वेंस है और उनको क्या कहना है। याद करो उस वक्त को जब औलाद यकूब से पुख्ता वादा लिया गया था, क्या नहीं करोगे, अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत नहीं करोगे, माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करोगे, कराबतदारों मतलब जो भी रिश्तेदार हैं उनके साथ क्या, और यतीमों के साथ, मोहताजों के साथ, सबके साथ क्या करनी है, भलाई करनी है। और आम जो लोग भी हैं, ठीक है, सिर्फ इन्हीं के साथ भलाई नहीं करनी, आम भी जो पब्लिक के लोग हैं उनके साथ भी क्या करना है, जिसके साथ भी इंटरेक्शन होता है तो नरमी और खुशखुल्की के साथ पेश आना है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुल्क कुरान था। नेकी की बात कहनी है, ठीक है, अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर, और नमाज जो है वो कायम करनी है। ये नहीं कहा गया कि पढ़नी है, ठीक है, कायम करने में कुछ शराइत, कुछ अरकान इंक्लूडेड होते हैं, तो नमाज क्या करनी है, कायम करनी है, और ज़कात देते रहना है। और ज़कात आपको पता है साहिब निसाब पर जितनी फिर निकालनी होती है वो उसे देनी ही होती है। ये उन सदकात में से आता है जो कि आपको देने होते हैं, ठीक है, नफली सदकात की उन सिचुएशंस में नहीं जाता जहां पे आपके पास ऑप्शंस होती हैं देना है या नहीं देना। फिर तुम में से चंद लोगों के सिवा सारे क्या हुए, इस अहद से, इस वादे से रूगर्दा हो गए, मतलब कि मुड़ गए, लाइक पीछे हम तवल्लई तुम पढ़ के आए हैं ना कि उन्होंने नहीं उस वादे को कीप किया और तुम हक से गुरेज करने वाले हो। कि इसमें हमारे पास अगर सबसे पहले नंबर पे आ रहा है मीथाक, मीथाक, मीथाक है आपके सामने, पुख्ता अहद, वाव, ता और काफ से निकला है, पुख्ता अहद, ठीक हो गया। और इसमें क्या होता है, इकरार कर लेना, अहद कर लेना और पक्का वादा। फिर हमारे पास इसमें आता है यतामा, और ये क्या है, मतलब यतीम बच्चे, और ये किसकी जमा है, यतीमुन की जमा है। और यतीम उस बच्चे को कहते हैं जिसका बाप उसके बालिग होने से पहले मर जाए। मसाकीन
جو ہوتے ہیں، مسکین جو ہے ان کو کہا جاتا ہے، مسکین جو ہے وہ واحد ہے، اور مساکین اس کی جمع ہے، تو غریب محتاج جو لوگ ہوتے ہیں۔ اور ایک دوسرے اگر ورڈز میں دیکھا جائے تو مسکین وہ مفلس ہوتا ہے جو کہ صاحب زکوٰۃ نہیں ہوتا، اور خواہ وہ بیمار ہو یا تندرست ہو، یا پھر اپنی فیملی کا جو خرچ جو ہے وہ چلا نہ سکے۔ تو حسنن کا معنی جو اگر حسنہ ہے، ہاں اور ہا سین اور نون سے اس کا روٹ نکلا ہے، مطلب کہ اچھی بات کرنا یا عمدہ بات کرنا۔ اب پہلا پورشن دیکھیے، وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ۔ تو یہ احکامات جو دیے گئے ہیں اس میں بیسیکلی یہ اصول دین میں سے ہیں، اور جن پر عمل کرنے کا حکم اللہ تعالیٰ نے ہر شریعت میں دیا ہے۔ پھر اس کو اگر دیکھا جائے تو دین میں ان کی حیثیت جو ہے نا وہ فاؤنڈیشن کی طرح کی ہوتی ہے، بنیاد کی طرح کی ہوتی ہے، اور جسے کسی صورت منسوخ کیا جا ہی نہیں سکتا، کسی اسکپ کیا جا سکے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان اصولوں پر عمل کرنے کا حکم اور فرمان جاری کیا، جیسے کہ ابھی آپ اسی سے ریلیونٹ آیا اگر آپ دیکھیں تو سورۃ النساء میں آیا نمبر 36 ملے گی، اس میں بھی کیا میسج ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی چیز کو شریک نہ بناؤ، والدین کے ساتھ کیا کرو، احسان کرو، رشتہ داروں اور یتیموں اور مسکینوں اور رشتہ داروں جو قریبی ہوں یا دور ہوں سب کے ساتھ، ایون ہمسایوں کے ساتھ، اور اجنبی جو ہمسائے ہیں جن کو کہ آپ پہلی دفعہ دیکھ رہے ہیں، اسٹرینجرز ہیں ایون، اور ایک وہ ہیں جو آپ کے ساتھ سفر کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، مسافر ہیں آپ کے ساتھ سفر کرنے والے، یا آلریڈی جو ہمسایوں کو جانتے ہیں، ایک تو وہ ہو گئے، ایک وہ جو اجنبی ہمسائے ہوتے ہیں وہ ہو گئے، اور ایک وہ ہوتے ہیں جو وقتی طور پہ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں، بینگ اے مسافر، تو وہ ہمارے پہلو کے ساتھ ہی ہو گئے ایک طرح سے۔ اور مسافر کے ساتھ جن کے مالک تمہارے دائیں ہاتھ میں ہیں، یقیناً اللہ سبحانہ تعالیٰ ایسے شخص سے محبت نہیں کرتا جو کہ کیا، جو اکڑنے والا ہو اور فخر کرنے والا ہو۔ سیم ایسی آیا کا ریفرنس ہمیں سورہ لقمان میں بھی ملتا ہے، جہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اعتدال والی، میانہ روی والی چال اپنانے کا تذکرہ فرمایا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو یاد دلایا ہے بیسیکلی کہ تم سے ہم نے اس وقت عہد لیا تھا جب تم اپنے آبا کی کس میں تھے، پشت میں ذرے کی طرح تھے۔ اب یہ پختہ عہد، یہ میثاق کیوں لیا گیا؟ کیونکہ اس سے پہلے ہم ماضی میں پڑھ کے آ چکے ہیں کہ جب بھی کوئی حکم ان کو دیا جاتا تھا تو وہ نافرمانی کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے احکامات کی پابندی کروانے کے لیے ان سے پختہ قسمیں اور معاہدے لیے، کیونکہ اس کے بغیر وہ حکم کو قبول نہیں کرتے تھے۔ پھر اس کی شکیں آپ کے سامنے ہیں جو ہم نے ڈسکس کی ہیں، کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ہی عبادت کرنی ہے، شرک نہیں کرنا ہے، والدین کے ساتھ حسن سلوک، رشتہ داروں سے حسن سلوک کرنا ہے، یتیموں کے ساتھ کرنا ہے، مسکینوں کے ساتھ، لوگوں سے اچھی بات کرنی ہے، نماز قائم کرنی ہے، زکوٰۃ ادا کرنی ہے، اور اپنے بھائیوں کا خون نہیں بہانا، اور ایک دوسرے کو اپنے گھروں سے نہیں نکالنا۔ لا تعبدون الا اللہ، دوسرا پورشن دیکھیے کہ نہ تم عبادت کرو گے مگر اللہ کی۔ تو اللہ تعالیٰ نے صرف اور صرف اپنی عبادت کا حکم دیا ہے، اس کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا بالکل منع ہے، اور یہ وہ پہلی بنیاد ہے دین کی جس کا ہمیں آرڈر دیا گیا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے ہاں اس بنیاد کے بغیر کوئی عمل قبول نہیں ہوتا۔ یہ پہلا حکم اور پہلا واجب ہے انسانیت کے لیے، مسلم امہ کے لیے خاص طور پر، جو کہ اب اسلام قبول کر چکے ہیں، مسلمان ہیں، وہ کیا کریں، اللہ تعالیٰ کی معرفت، مطلب اللہ تعالیٰ کو جانیں اور اس کی توحید اور اس کی اطاعت کریں، اور کیا نہ کریں، شرک نہ کریں۔ تو یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا اپنے بندوں پر کیا ہے، حق ہے، تو کیا کریں، وہ اللہ کو وحدہ لا شریک مانے۔ تو یہ ہے انسان جو ہے اس کے اوپر جو ذمہ داری عائد کی گئی۔ اب اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا پھر اس کے ریوارڈ میں کیا ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا بندوں پر پھر کیا حق ہے۔ تو اللہ اور اس کا رسول، اس کے بارے میں پوچھا گیا تو سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے فرمایا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہ جانتے ہو اللہ تعالیٰ کا بندوں پر کیا حق ہے؟ تو پھر وہ آگے سے بولے کہ اللہ اور اس کا رسول خوب جانتے ہیں۔ تو فرمایا اللہ تعالیٰ کا یہ حق ہے کہ بندے اس کی عبادت کریں، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرائیں،
اور پھر فرمایا جانتے ہو کہ بندوں کا اللہ تعالیٰ پر کیا حق ہے، جب بندے اس کی توحید پر قائم ہو، شرک سے بیزار ہو، تو ان کا حق یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں عذاب نہ دے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا میں بھی اور آخرت میں کہیں پر کسی جو ہے عذاب میں مبتلا نہ کرے، کسی آزمائش میں مبتلا نہ کرے، ہمیشہ اپنے رحم و کرم کا سایہ ہمارے اوپر رکھے۔ پھر اگر آپ سورۃ النحل کا جو ہے آیت نمبر 36 کا اگر دیکھیں تو اس میں بھی یہی میسج مینشن کیا گیا ہے کہ ہم نے ہر امت میں ایک رسول بھیجا ہے، اور وہ پھر کیا آگے سے پریچ کرتے ہیں آگے کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور طاغوت سے بچو۔ تو اسی وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہر امت میں جو رسول بھی بھیجا تو اسے اپنی توحید سکھانے کا حکم دیا، اور یہ کہ وہ بندوں کو اس کی عبادت کرنے کا حکم دیں۔ اسی طرح سے اگر سورۃ الانبیاء 25 دیکھیں تو وہاں پر بھی یہ میسج ہے کہ ہم نے تم سے پہلے کوئی رسول نہیں بھیجا مگر ہم اسی کی طرف وحی کرتے رہے، ٹھیک ہے، کہ ہم نے تم سے پہلے کوئی رسول نہیں بھیجا مگر ہم اس کی طرف وحی کرتے رہے کہ یقیناً میرے سوا کوئی معبود نہیں، اور پھر تم میری ہی عبادت کرو۔ تو اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا حق یہی ہے کہ صرف اسی کی عبادت کی جائے اور اس کی عبادت میں کسی کو شریک نہ ٹھہرایا جائے۔ یہ یہاں تک ہی ہماری ہو گئی جی تشریح۔ پھر آگے ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا۔ اللہ تعالیٰ کے حق کے بعد سب سے بڑا حق والدین کا ہے، اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کا حکم دیا ہے، اور سورہ لقمان کی آیہ نمبر 14 میں یا 14 میں فرمایا ہے کہ ہم نے انسان کو اس کے والدین کے بارے میں وصیت کی، اس کی ماں نے دکھ پر دکھ اٹھا کر اسے اٹھایا، اور اس کا دودھ چھڑانا 2 سال میں ہے کہ میرا شکر ادا کرو، اور والدین کا بھی اور میری طرف ہی لوٹ کر آنا ہے۔ وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ أَنِ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ إِلَيَّ الْمَصِيرُ۔ تو یہ ہمیں آیا یہی میسج دے رہی ہے کہ ہمیں شرک کے بعد جو دوسری چیز ہے اہم ترین ہمارے لیے وہ یہی ہے کہ ہم نے والدین کے ساتھ ہر حال میں، چاہے ہمارا قول ہو یا فعل ہو، ہم نے ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا ہے۔ اور حدیث سے ہم پہلے بھی گزر چکے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ کون سا عمل افضل ہے، تو آپ نے فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا وقت پر نماز پڑھنا۔ پھر پوچھا گیا پھر کون سا، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا والدین کے ساتھ حسن سلوک میں قولی اور فعلی ہر رویہ جو ہے نا اچھا اڈاپٹ کرنا، کیا کرنا، فرما برداری کرنا۔ پھر مزید پوچھا گیا تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرنا۔ تو 3 پوائنٹس ہمارے پاس آئے جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے نکلتے ہیں۔ پہلا یہ ہے کہ وقت پر نماز پڑھنا، دوسرا یہ ہے کہ والدین کے ساتھ فرما برداری کرنا، اور تیسرا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں جہاد کرنا۔ دیکھیں جہاد کا کس قدر اجر اور ثواب ہے، لیکن اول وقت کی نماز کو افضل عمل کہا گیا ہے، ٹھیک ہے، اور پھر دوسرے نمبر پہ آ گئی ہے والدین کی فرما برداری، اور اس میں بھی کہ صرف ایک کنڈیشن ہے کہ اگر وہ شرک پر مجبور کرتے ہیں تو ان کی یہ بات نہیں ماننی، ادر دین دیٹ ان کی ہر طریقے سے ان کے ساتھ احسان کا خوبصورت رویہ ان کے ساتھ اختیار کرنا ہے، اور پھر اس کے بعد آ کر آتا ہے جہاد، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو ہے یہ ہمارے دین کی خوبصورتی ہے کہ جو رشتے ہیں اس کو کس قدر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سپورٹ کیا ہے۔ اب ہم اپنے طور پر ان رشتوں کو وہ مقام دیں نہ دیں زندگی میں یہ اور بات ہے، لیکن رب تعالیٰ کی ذات نے ہر رشتے کو بہت ہی خوبصورت مقام دیا، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم ان کی کیئر کرنے والے بنیں، جیسا رب ہم سے چاہتا ہے ہم اس کی مخلوق کے ساتھ بیہیویئر اڈاپٹ کریں، اللہ تعالیٰ وہ خوبصورت بیہیویئر، وہ رویہ ہمیں اڈاپٹ کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ اب جہاں تک بات ہے حسن سلوک کی، تو میں نے پہلے بھی ذکر کیا قول اور فعل، آپ کی بات اور آپ کا ایکشن دونوں اس میں آ جاتے ہیں، پھر جا کر قول پلس فعل، وہ بھی اچھا قول اور اچھا فعل از ایکول ٹو کیا، حسن سلوک۔ تو والدین کے ساتھ حسن سلوک جو ہے وہ فرض ہے، ایسے نہیں سمجھے کہ وہ بہت جو ہے وہ بس
लाइक इसमें आ गया कि बस कह दिया गया, नहीं, इतनी सी बात नहीं है, ये फर्ज है औलाद के ऊपर कि वो वालिदैन के साथ क्या करे, हुस्न सलूक करे। और हुस्न सलूक जब नहीं होता तो उसकी आपस में जो ऑपोजिट चीजें बन जाती हैं, तो वो क्या होती हैं, बुरा सलूक करना। और बुरा सलूक उनके साथ बहुत बड़ा जुर्म है। और अदम एहसान, अगर ऑपोजिट्स पे जाकर देखें, एक है अच्छा सलूक, दूसरा है बुरा सलूक। अगर उसकी जिद को आप देखें तो एक तरफ अगर जो है वो एहसान करना है जो हमें कहा गया है, तो जो नहीं करेगा तो वो क्या कर रहा होगा, वो अदम एहसान कर रहा होगा, यानी कि वो हुस्न सलूक नहीं कर रहा होगा। तो ये जो दो इज़दाद हैं हुस्न सलूक की, कि बुरा सलूक करना ये बहुत बड़ा जुर्म है, और अदम एहसान यानी कि हुस्न सलूक ना करना, इन दोनों से रोका गया है, मना किया गया है। वालिदैन के साथ ये दोनों रवैये हराम हैं। और जहां तक इकवाल का ताल्लुक है, जहां तक बात करने का ताल्लुक है, तो इसके बारे में भी हमें जो है अल्लाह सुब्हाना व तआला का बहुत खूबसूरत है आयत का रेफरेंस मिलता है कि आपके रब ने फैसला कर दिया है कि तुम उसके सिवा और किसी की इबादत ना करो, वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करो। अगर आपके पास उन दोनों में से एक या दोनों बुढ़ापे को पहुंच जाए तो उन दोनों को उफ तक ना कहो, और ना ही उनको झिड़को, और उनसे क्या करो, इज्जत वाली बात करो। और ये जो हमें इसका रेफरेंस है सूरह बनी इसराइल में मिल जाता है, यानी उन्हें बुरी बात कहने या उनसे एक जो उकताहट का इजहार करने से भी मना किया गया है। तो ये जो उफ है, दिस इज द फर्स्ट स्टेज बीइंग बेजार, मतलब कि एक बंदा जब बेजार होता है तो पहली स्टेज ये होती है कि ये माइनर, जैसे आप कहें ना कि उफ वाली बात कितनी माइनर है और हमारे एक्शंस कितने सीवियर होते हैं। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें तौफीक अता फरमाए कि हम कभी भी उन चीजों में मुब्तला ना हो जिनसे अल्लाह सुब्हाना व तआला ने हमें खास तौर पर रोका है। तो इसी तरह से जहां तक फेल का ताल्लुक है, एक्शंस की बात है, अगर ये तो कॉल की बात, एक एग्जांपल हमने ले ली ना, एक मिनिमम एग्जांपल हमने ली है। ये पहली बात जहां से स्टार्टिंग हो रही है कि वो उफ ही ना करने से मना किया गया है, ठीक हो गया। और फिर उससे बाकी स्टेजेस उसके बाद आती हैं। लेकिन अगर फेल की बात आती है तो उनकी हर तरह की खिदमत, उनकी जो डिमांड्स हैं, जो उनके मुतालबात हैं, जो उनकी जरूरियात हैं, उनको पूरा करना, उनकी जरूरत के मौका पर अपनी इस्तात के मुताबिक खर्च करना, और फिर नरमी का बर्ताव करना, सॉफ्टनेस होनी चाहिए बिहेवियर में, कलाम में भी नरमी होनी चाहिए, और एक क्या है ना, हुस्न सलूक स्पेशली टुवर्ड्स पेरेंट्स नजर आना चाहिए। ठीक है, तो कॉल और फेल दोनों लिहाज से क्या करना है, पेरेंट्स के साथ बहुत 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 अच्छा रहना है इंशाल्लाह। और वालिदैन के साथ हुस्न सलूक में उनके साथ हुस्न मुआशरत भी आ जाता है, उनके लिए तवाज़ो इख्तियार करना, उनके हुक्म की अताअत करना, चाहे वो किसी भी स्टेज में हो, वो एक्सपीरियंस में भी हमसे ज्यादा है, जिंदगी उन्होंने गुजारी है तो उनकी अपनी ऑब्जर्वेशंस भी हैं, चाहे वो उनकी ओपिनियन हमें समझ आए या ना आए, उसके साथ भी उस वक्त जो मामला चल रहा हो तो उसमें हुस्ने तदबीर इख्तियार करना बहुत जरूरी है कि कम अज कम उनकी बात को सुने तो सही, ठीक है। उसके बाद फिर अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन डिसीजन लें, लेकिन उनकी बात को रद्द ना करें, इतनी स्पेस जरूर दें कि उनकी बात को सुने, ताकि उनको ये हो, उनको कॉन्फिडेंस हो कि हमारी औलाद ने हमारी बात सुनी तो है ना, अहमियत तो दी है ना। तो उनके लिए तवाज़ो अख्तियार करना, उनके हुक्म की अताअत करना, और उसके बाद फिर ये तो उनकी जिंदगी के मामलात हैं, उनकी मौत के बाद उनके के लिए मगफिरत की दुआ करना और उनके रिश्तेदारों के साथ क्या करना, सिला रहमी वगैरह करना शामिल है। तो वालिदैन जब हयात होते हैं तब तो इंसान उनकी खिदमत कर लेता है, लेकिन जब वो दुनिया से चले जाते हैं तो फिर सबसे बड़ा तोहफा ये होता है कि उनकी मगफिरत की दुआएं की जाएं जितनी मुमकिन हो। इससे बड़ा तोहफा उनके लिए और कोई नहीं होता। और फिर वही कि उनके नाम पर कोशिश करें, कोई सदका जारिया की चीज कर लें, कुछ भी कर लें, किसी तरह से ऐसा कोई एक्शन जो कि उन्हें उस दुनिया में अजर दे रहा हो। फिर आगे आ जाता है बदल कुर्बा, और उसके बाद फिर इसमें रिश्तेदार आ जाते हैं। तो रिश्तेदार हमारे या नियर हो, क्लोजेस्ट हो या दूर के हों, उनके साथ हमने कॉल और फेल दोनों
हमारा बिहेवियर भी और हमारे एक्शंस भी, हमारी बात भी और हमारे एक्शंस, दोनों चीजें ये शो कर रही हो कि हम हुस्न सलूक के साथ उनके साथ पेश आ रही हैं और हमने उनके साथ बिल्कुल भी कता रहमी नहीं करनी। हुस्न सलूक ये नहीं है कि वो अच्छा कर रहे हैं तो हम अच्छा करें। जब हालात फेवरेबल नहीं है, फेजिबल नहीं है और जब उनकी तरफ से बुरा बिहेवियर इख्तियार किया जा रहा, तब हमने अच्छा ही बिहेवियर रखना है। उसके बाद फिर इसी चीज में ये देखिए कि इंसान का इंसान से जब वास्ता पड़ता है तो इंसाफ और खैर खाही जो है ना, उसके उसको लेकर चलना चाहिए। अब बात यह है कि किसी ने हमारे साथ बुरा किया है तो जब एक वक्त आता है तो हम रिवेंज ले सकती हैं, लेकिन नहीं, उस वक्त हमें कोशिश करनी है कि जो मामला इंसाफ का है उसके साथ ही चलें और हम अपने रिवेंज को साइड पर रख दें। रब ताला की जात बेहतरीन है हमारे सब्र पर हमें अजर देने के लिए, इवन दो कि वो हमारे लिए मुश्किल होता है। और दूसरी बात है वेल विशिंग। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस कदर वेल विशर थे, ठीक है, अपनी उम्मत के लिए। तो क्या खैर खाही का एलिमेंट हमने उनकी जिंदगी से लेना है, तो हमने अपनी जिंदगी में भी अप्लाई करना है। और इसके अलावा अगर ओवरऑल आप कुरान में देखें तो तकरीबन 11 प्लेसेस पर आपको रिश्तेदारों के हकूक के हवाले से जो है वो तज़किरा मिलता है। और इसी में हमें बनी ईसाइयों की आयत नंबर 26 में भी ये मिलता है कि रिश्तेदार को उसका हक दो और मिस्कीन और मुसाफिर को भी, और तुम क्या ना करो, बेजा खर्च ना करो, ठीक है। वाला तुबज़्ज़िरू तबज़ीरा, क्या ना करो कि बेजा खर्च ना करो, बेजा खर्च करना। और इसमें ये बात याद रखें हमेशा, एक छोटा सा की पॉइंट है कि किसी का काम का बदला लेना सिला रहमी नहीं है, बल्कि सिला रहमी करने वाला वो है कि जब उसके साथ सिला रहमी का मुआमला नहीं किया जा रहा हो तब भी वो सिला रहमी करे, ठीक है। ये अगर किसी की अच्छी बात के जवाब में हम अच्छी बात कर रहे हैं तो उसी को सिला रहमी मत समझें कि किसी के अच्छे एक्शन के जवाब में अच्छा एक्शन करना। जब किसी ने एक गलत एक्शन किया है, हमारे लिए बहुत नापसंदीदा है, मुश्किल है बर्दाश्त करना, उसके जवाब में भी सिला रहमी करना जो है बेसिकली क्या है, सिला रहमी है। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम भी है, उसमें हमें मिलता है बाकायदा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मिस्कीन को सदका देना और रिश्तेदार को सदका देना दो नेकियां हैं, ठीक है। मिस्कीन को आपने दिया है तो वो सदका देना ही शुमार हुआ है, लेकिन जब आपने किसी रिश्तेदार को दिया तो वो दो नेकियां हैं, सदका भी हो गया और सिला रहमी भी हो गई। और इसे इब्ने माजा ने रवायत किया है। तो रिश्तेदारों से हुस्न सलूक करते हुए हमें किन एलिमेंट्स का ख्याल रखना चाहिए कि ये कि सबसे पहली हमारी नीयत खालिस हो कि अल्लाह की रजा हासिल करने के लिए हम कर रहे हैं, ये नहीं कि वो जो है हमें अच्छा और बड़ा समझे और बहुत नेक समझे। ये वाली इंटेंशन जो है वो शैतान कहीं हमारी नीयत को ना खराब ना करे। तो अपनी नीयतों को अल्लाह ताला से हमारी ये दुआ है कि अल्लाह ताला हमारी नीयतों को हमेशा प्योरीफाई रखे। तो अल्लाह ताला की रजा हासिल करना हमारा मेन मोटिव हो, बदले की हमें कोई एक्सपेक्टेशंस ना हो कि हमें बदले की तवक्को कि अगर आज हमने अच्छा किया तो कल को वो हमारे साथ अच्छा करे। और हुस्न सलूक हम कर रहे हैं, डेफिनेटली हम कर रहे हैं अगर, और उसके बाद हमें अगर कोई ज्यादती बर्दाश्त करनी पड़े तो उसके साथ भी क्या, हुस्न सलूक वाला बिहेवियर यूज करना। मतलब कि अगर हम अच्छा बिहेवियर कर रहे हैं और जवाब में हमें बुरा बिहेवियर मिल रहा है, उसके बावजूद भी ज्यादती भी हमें बर्दाश्त हमें ही को करनी पड़ रही है, वो हमारे हक में हो रही है, बंदों को हम अच्छा करें, फिर भी आगे से क्या, हमने बुरे नहीं बनना, हमने उसी पर्सन के इक्वल नहीं हो जाना, हमने अपने आप को कंट्रोल करके हुस्न सलूक का ही मुजाहरा करना है, चाहे कोई भी सिचुएशन हो। रिश्तेदारी किस तरह से जुड़ती है, यही वो एलिमेंट्स होते हैं जो रिश्तेदारी को जोड़ के रखते हैं, हुस्न सलूक करना और क्या, रिश्तेदारों का एहसास करना। और जब मतलब कि मुलाकात नहीं की जाती, आपस में मुलाकात नहीं होती, रैंडम बेसिस पे या कभी कभी नहीं मिलते जब, तो इससे क्या होता है, फिर बदगुमानियां जन्म लेने लगती हैं, रिश्ते जो हैं आपस में खराब होने लगते हैं और फीलिंग ही आ रही होती है, दोनों तरफ से वाइब्स आ रही होती हैं कि जी एहसास नहीं किया जा रहा, खुशी गमी में शरीक नहीं हुआ जा रहा, तो है फिर फासले आ जाते हैं। तो उसका तरीकेकार यही होता है कि एहसास किया जाए एक दूसरे का, मिलने की कोशिश की जाए ऑफ एंड ऑन, और एक दूसरे की खुशी और गम में शरीक हुआ जाए, ताकि रिश्तेदारियां जो हैं वो अच्छे तरीके से आगे निभ सके। फिर यतीम आ जाते हैं इसमें, वल यतामा, तो ये यतीम उनकी जमा है। और यतीम पहले भी तज़किरा किया उसका मैंने, माइनर्स है कि कम सनी में, बहुत छोटी एज में जो है वो बाप के साया शफ़क़त से महरूम हो जाने वाले लोग होते हैं। तो यतीम के लिए खास तौर पर जब कोई कमाने वाला नहीं होता
تو ان کے ساتھ احسان یہ ہے کہ ان کی اچھی تربیت کی جائے اور ان کے حقوق کی جو ہے حفاظت کی جائے اور اسے ضائع ہونے سے بچایا جائے، اور ان کے ساتھ کیا کیا جائے، ان کے ساتھ نرمی کی جائے اور ان کی اچھی کفالت کی جائے، ان کے مال کی حفاظت کی جائے، اور خاص طور پر ان کی اگر وصیت ہے اور وہ بھی کثیر وصیتیں ہیں تو اس کا بھی خیال رکھا جائے۔ تو اس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حوالے سے بھی ایک حدیث ہے بہت خوبصورت کہ میں اور یتیم کی پرورش کرنے والا جنت میں اس طرح ہوں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شہادت کی انگلی اور درمیانی انگلیوں کے اشارہ سے قرب کو بتایا۔ ٹھیک ہے، یہ بخاری میں ہمیں ملتی ہے۔ پھر والمساکین کی جہاں تک بات آ جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ نے مساکین کے ساتھ بھی حسن سلوک کا حکم دیا، اور وہ ایسے تھوڑا سا پیچھے ذکر کیا، اب مزید ذکر کر رہی ہوں کہ وہ محتاج اور تنگ دست ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے پاس اتنا نہیں ہوتا کہ وہ اپنی فیملی کا جو ہے وہ خرچ اٹھا سکے، اور نہ ہی وہ صاحب نصاب ہوتے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیواؤں اور مسکینوں کے لیے کوشش کرنے والا اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرنے والے شخص کی طرح ہے، یا اس شخص کی طرح جو دن میں روزے رکھتا ہے اور رات کو عبادت کرتا ہے۔ اتنا بڑا مقام اور مرتبہ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ہمیں ملتا ہے۔ اور اب ہوتا ہی ہے نا کہ یتیموں اور مسکینوں کے ساتھ جو ہے حسن سلوک تو ہم کرتے ہی ہیں۔ اب جو بندہ طاقتور ہے اس کے ساتھ تو، جو ہم سے بڑا ہے، طاقتور ہے، اسٹرانگ ہے، اس کے ساتھ تو جو ہے نا وہ اچھا بیہیویئر یا حسن سلوک تو انسان کر سکتا ہے بڑی آسانی سے، لیکن کمزور انسان کے ساتھ حسن سلوک کرنا مشکل کام ہوتا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ شیطان بھی راستے میں آ جاتا ہے کبھی کبھی، کیونکہ یہ عمل سراسر جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خوشنودی کا باعث ہوتا ہے نا۔ تو اس لیے کمزور انسان کے ساتھ، کمزور آدمی کے ساتھ، کمزور لوگوں کے ساتھ حسن سلوک وہی کر سکتا ہے جس کو پیورلی صرف اللہ تعالیٰ کی خوشنودی، اللہ کی رضا جو ہے چاہیے۔ اور پھر یہ بھی ہوتا ہے کہ سم ٹائم آپ جو ہیں وہ اچھا بیہیویئر کر رہے ہوتے ہیں کسی کے ساتھ، اور وہ جو ہے کمزور انسان سپوز اگر ہوتا ہے تو حسن جو سلوک کا شعور اور اس کی اویئرنس تھوڑی کم رہ جاتی ہے۔ اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ کسی کی مدد کر کے وقتی طور پہ انسان اپنے آپ کو بہت بڑا محسوس کرنے لگتا ہے، اور جو بڑی اس کے اندر وہ فیلنگس ہی آنے لگتی ہے جو خدا نخواستہ انسان کو تکبر کی طرف لے جائے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اس والی جو فیلنگ ہے اس کے قریب جانے سے بچائے۔ جب بھی ہم کسی کے ساتھ اچھا معاملہ کریں، حسن سلوک کریں، اور کسی غریب کے ساتھ یا کوئی ایسا جو کہ ڈیزرونگ ہے، ہمارا یہ رویہ یہی ہو کہ بس ایک ہاتھ سے ہم جیسے کہتے ہیں نا نیکی کرے تو دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ چلے۔ پھر وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، اس میں کیا لوگوں کے ساتھ کیا کرنا ہے؟ نیکی کا حکم دینا ہے، ان کو برائی سے روکنا ہے، بھلی بات کرنی ہے، نیکی کا حکم دینا ہے، برائی سے روکنا ہے، اور بری بات نہیں کرنی ہے۔ اور اس میں سیدنا ابو ذر رضی اللہ عنہ سے روایت ملتی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ چھوٹی سے چھوٹی نیکی کو بھی حقیر نہ جانو، چاہے مطلب نیکی یہی ہے کہ تم اپنے بھائی کے ساتھ مسکراتے چہرے کے ساتھ ملو۔ مطلب کہ ہم سمجھ رہے ہیں نا کہ اگر چھوٹی سے چھوٹی نیکی کرنا بھی جو ہے ہم اسے حقیر سمجھ رہے، تو ایسا بالکل بھی نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ اتنی بڑی یہ حدیث ہے کہ اسے حقیر نہ جانو۔ یہ بھی نیکی ہے کہ تم اپنے بھائی کے ساتھ مسکراتے ہوئے چہرے سے ملو۔ ضروری نہیں کہ ہمارے پاس اتنا سارا مال ہو ہم نیکی کریں کہ جی ہم نے صدقہ کیا تو وہ نیکی ہوگی، نہیں، کسی کے ساتھ خندہ پیشانی کے ساتھ مسکرا کر ملنا بھی جو ہے وہ بہت زیادہ اجر کا باعث۔ اسی طرح سے جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم کا ایک بار ذکر فرمایا تو اس سے پناہ مانگی اور چہرے سے جو ہے ناگواری کا اظہار کیا، اور اسی طرح سے دوبارہ پھر اس کا ذکر کیا اگر جہنم کا، تو پھر اس سے پناہ مانگی اور چہرے سے کیا ناگواری کا اظہار کیا، اور فرمایا کہ مزید یہ فرمایا کہ جہنم سے بچو، خواہ آدھی کھجور ہی کسی کو صدقہ کر کے ہو سکے تو دو، اور اگر کسی کو یہ بھی میسر نہ ہو تو وہ اچھی بات کر کے ہی کر لے۔ تو اب یہ دیکھیں کہ آدھی کھجور جو ہے وہ بھی جہنم سے بچانے کا باعث ہے۔ ہمیں پھر صدقے کو کس پوائنٹ پر لینا چاہیے کہ ہمارا بس جو خلوص نیت اس میں شامل ہونی چاہیے۔ ہمیں جہنم سے بچنا ہے، چاہے وہ آدھی کھجور دے کے ہی بچیں۔ یہ بھی نہیں کہا گیا پوری کھجور ہو، 5 ہو، 10 کھجوریں ہیں، نہیں، آدھی کھجور دے کے بھی بچیں۔ اور اگر یہ بھی کسی کے پاس پاسبل نہیں ہے، اتنا بھی نہیں ہے کہ وہ اتنا صدقہ کر سکے جسے ہم اتنا کہہ رہے ہیں، لیکن اللہ کے نزدیک نہ جانے وہ کتنا زیادہ ہوگا، تو اس کو کیا چاہیے کہ وہ کم از کم اچھی بات ہی کرے۔
اب ان ساری چیزوں کا ایک ایویلویشن جو نکلتا ہے وہ یہ ہے کہ برا کلام کرنے اور بری گفتگو کرنے سے منع کیا گیا ہے. خاص طور پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے برے کلام کرنے سے روکا ہے، ایون دو کہ کافروں کے ساتھ بھی اچھا ہی کلام کرنے کا کہا گیا ہے. اس میں بہت مختصر مفہوم بیان کرتی ہوں سورۃ العنکبوت کی آیا کا کہ تم اہل کتاب سے جھگڑا نہ کرو، مگر کیا کرو؟ انتہائی احسن انداز میں، سوائے ان لوگوں کے جنہوں نے ان میں سے ظلم کیا، اور کہہ دو کہ ہم اس پر ایمان لے آئے ہیں. تو یہ آیا نمبر 46 ہے سورۃ العنکبوت کے. بہت میں نے مختصراً جو ہے وہ بتائی ہے آپ کے. وَلَا تُجَادِلُوا أَهْلَ الْكِتَابِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ. کیا کرو؟ وہی معاملہ کرو جو کہ اچھا ہے، ٹھیک ہے، اور احسن انداز اختیار کرو. تو یہ جو انسانی آداب ہیں، یہ جو مینرز ہیں جن کی تعلیم ہمیں دی جا رہی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ دے رہی ہیں، اس کا جو ایک خلاصہ نکلتا ہے وہ یہی ہے کہ جو بھی ہمارے اقوال ہیں یا افعال ہیں، چاہے ہمارے ایکشنز ہیں یا ہمارا بولنا ہے، ان سب چیزوں میں ہمیں پاکیزہ رہنا ہے. فحش گوئی مطلب کہ ہمیں ولگیرٹی اختیار نہیں کرنی، بیہودہ باتوں سے ہم نے ہر صورت میں اجتناب کرنا ہے. اور کیا کرنا ہے؟ لڑائی جھگڑے سے اجتناب کرنا ہے. کرنا کیا ہے کہ ہم نے حسن خلق، ایک سافٹ، ایک نائس، ایک بیسٹ بیہیویئر جو ہے وہ اپلائی کرنا ہے، اچھا سلوک اختیار کرنا ہے. مخلوق، ایون اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مخلوق ہم پر اذا رسانی کرے، مطلب ہمیں بے شک ہمیں تکالیف پہنچائے، ہم نے صبر کا مظاہرہ کر کے اچھا انداز ہی اپنانا ہے. تو اور وہ بھی یہ ہماری نیت ہونی چاہیے کہ اس سارے قول و فعل کے پیچھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا مقصود ہے. اچھا، اب یہ جو اس کے ایلیمنٹس ہیں حسن سلوک کے، وہ کیا ہیں؟ چاہے وہ قول ہو یا فعل ہے. مطلب ٹالرنس لیول ہائی رکھیں، اپنا ٹیمپرامنٹ لوز نہ ہونے دیں، بردباری اختیار کریں. پھر کیا کرنا ہے؟ درگزر کرنا ہے. ٹھیک ہے، اور درگزر یہی ہے کہ جب ایک معاملہ ایسا ہو رہا ہے کہ جو نہیں ہے بالکل بھی پسند آ رہا، تو اس میں کیا کرنا ہے؟ درگزر کرنا ہے، معاف کرنا ہے. ٹھیک ہے، اپولوجائز ہمیں کر لینا ہے، یا بڑی اچھی بات ہے اگر دوسرا بندہ ہمارے پاس ساتھ اپولوجائز کر لے تو پھر تو بہت ہی اچھی بات ہو جائے گی. اس میں حدیث کا مفہوم بھی ملتا ہے کہ ایک مسلمان تو وہ ہے بیسیکلی جس کے زبان اور ہاتھ سے دوسرے مسلمانوں سے محفوظ رہیں. تو اب کسی چیز کو ہم حقیر نہ سمجھیں، چاہے چھوٹا عمل ہے یا بڑا عمل ہے، ہم حقیر نہ سمجھیں اس کو، اور کیا کریں؟ مسکرا کر محبت سے، پیار اور نرمی سے بات کریں. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ اگلا ایلیمنٹ اس میں آ جاتا ہے اسی آیت میں. تو اب جو ہے اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل سے نماز قائم کرنے کا عہد لیا تھا، اور اقامت صلاۃ سے مراد وقت کی پابندی اس میں بھی آ جاتی ہے. ٹھیک ہے، اگر نماز قائم کرنی اس میں وقت کی پابندی، وضو پراپر مکمل کامل وضو کیا جائے، اور جو ارکان ہیں ان کو اعتدال کے ساتھ لیا جائے. ہماری قرات کرنے میں ترتیل، جو ہماری تلاوت ہے وہ بہترین ہو، خشوع و خضوع اختیار کیا جائے، اور پوری توجہ، پورے فوکس اور کانسنٹریشن کے ساتھ نماز جو ہے وہ ادا کی جائے. اس میں ہمارا جو دل ہے، اور وہ وہی والی بات ہے کہ قول ہے یا فعل ہے، کہ ہم ایکشن جو پرفارم کر رہے ہیں ڈیورنگ صلاح، اور جو ہم اپنے منہ سے پڑھ رہے ہیں، قول ہے یا فعل ہے، دونوں چیزوں پر کامل تدبر ہونا بہت ضروری ہے. کہ ہمارا فوکس کمپلیٹ ہو ہمارے گیسچرز اور ایکشن پر بھی، کہ کیا واقعی میں وہ عاجزی پر مبنی ہیں، وہ خضوع کو شو کر رہے ہیں. اور اگر خشوع کی بات ہے تو وہ یہ ہے کہ تعظیم کے ساتھ، مکمل تعظیم کے ساتھ، امید کے ساتھ کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے آگے ہم کھڑے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہماری نماز کو قبول کرے گا. ایک خشیت ہمارے اندر ہو. اور نماز میں کیا ہے؟ ہمارا اخلاص ہونا بہت ضروری ہے. اور یہی وہ چیزیں ہیں پھر جو ہمیں واقعی میں وہ اس چیز لیول پہ لے جاتی ہیں جہاں پر یہ کہا گیا کہ نماز دین کا ستون ہے. اور پھر ہمیں تقوی اس کی ڈرل ہو رہی ہوتی ہے باقاعدہ ڈیورنگ نماز. ہم کوئی اور ایکشن نہیں کر رہے ہوتے، باقی جتنے جائز ایکشنز ہیں، جائز کام ہیں، سارے روک دیتے ہیں. ایون دو کہ وہ سارے باقی نماز کے علاوہ کرنا الاؤڈ تھے. تو اللہ تعالیٰ سے کیا ہمارا جو تعلق جو جڑا ہوا ہوتا ہے اسے مزید مضبوط سے مضبوط کرنے کی کوشش کرنی ہے. جیسے جیسے وقت گزرے یہ ہمارا اچھا ہو، ہمارا مزید یہ نماز کا ادا کرنا، اس میں فوکس کا بڑھ جانا، خشوع و خضوع کا ایلیمنٹ واقعی اس پہ غالب آ جائے. تو اب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی عظمت ہو ہمارے دل میں کہ بادشاہ ہے جس کے آگے ہم کھڑے ہیں. مکمل اخلاص اور کامل خشوع جو ہے وہ نماز کی شرط ہے.
फिर आगे आ गया वो आतु ज़का। तो बनी इसराइल के दौर में नमाज के साथ साथ ज़कात का भी हुक्म दिया गया था। तो सैयदना इब्न अब्बास रदी अल्लाह अन्हुमा का कौल है कि अल्लाह ताला ने इनके मालों पर ज़कात फर्ज ठहराई थी, और ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले इनका तरीका था कि इनके मालों की जो ज़कात है वो कुर्बानी थी, जिसे आग जो है वो आसमानी आग आकर खा लेती थी, और ये थी एक्सेप्टेंस की, कबूली की निशानी थी, कबूलियत की। और जिसको आग नहीं खाती थी वो अदम कबूलियत की दलील थी। ठीक है, तो अब इनकी जो मालों की जो ज़कात थी, जो ये कुर्बानी देते थे, इस तरह से माल की ज़कात कुर्बानी थी, और फिर अगर आसमान से आकर आग ने उसे खा लिया तो मतलब वो कबूल हो गई है अल्लाह सुब्हाना व तआला की। हाँ, लेकिन अगर किसी कुर्बानी को आग नहीं खाती थी तो वो इस चीज की दलील हुआ करती थी कि ये कबूल नहीं हुई। तुम तवल्लैतुम इल्ला कलीलम मिनकुम व अंतुम मुरिदून। अब अल्लाह ताला के इस पावरफुल प्रॉमिस को लेने के बाद होना बेसिकली क्या चाहिए था कि ये इन्हें अल्लाह का एहसान समझकर कबूल करते हैं कि इन बातों का हुक्म देकर उसने अपना फजल किया इन पर। लेकिन इनका तो बिहेवियर पुराना वाला वही है ना, तवल्लई तुम। इन्होंने क्या किया है, इन्होंने पीठ फेर ली है कि तुम्हें इन अहकामात से मतलब रगबत ही नहीं, ना ही तुम इन अहकामात की तरफ लौटने का इरादा रखते हो। ऐसा बिहेवियर अडॉप्ट किया है इन्होंने। फिर इन्होंने क्या किया, इन्होंने सब अहकामात छोड़ दिए। इल्ला कलीलम मिनकुम, चंद लोग उनमें से ऐसे भी थे जिन्होंने जिन्हें अल्लाह ताला ने महफूज रखा और उन्हें जो है इस पर जो है वो साबित कदमी अता फरमाई। वो अन तुम मुगरिदून, और तुम मुंह मोड़ने वाले थे। तो बनी इसराइल ने ये जो है इंटेंशनली जो है एराज किया था, हालांकि वो जानते थे और उन्हें सब याद था कि अल्लाह ताला ने ये जो है उनसे पुख्ता वादा लिया है। अब जो शरीयत के अहकामात हैं, जो इतनी डिटेल से हम इस आयत में पढ़कर आए हैं, वो बेसिकली क्यों होते हैं और लोग नजरअंदाज उनको क्यों करते हैं। अब ये जो अहकामात हैं ये बेसिकली जहालत की जिंदगी को छोड़ने के लिए होते हैं, ठीक है, और इंसान की ख्वाहिशात नफ्स से टकराते हैं। अल्लाह ताला चाहता है कि इंसान जहालत से बाहर निकले, लेकिन जो इंसान की डिजायर्स हैं, उसकी ख्वाहिशें हैं, उससे टकराते हैं। और होता फिर यह है कि अगर तो इंसान इनकी जो है करे, फर्मा बरदारी करे अल्लाह ताला की इन तमाम अहकामात में जो पुख्ता तरीके से लिए गए हैं, तो उसे वाकई ही वो एक सच्चा पक्का मोमिन बना देते हैं। जितने भी ये फैक्टर्स हैं सारे, ये बेसिकली मैंने आपको शुरू में बताया कि ये दीन की असास है, दीन की बुनियाद है। तो डेफिनेटली जो इनको फॉलो करेगा वो किसी भी लिहाज से क्या ऐसा है जो कि एक बेहतरीन इंसान नहीं है। और लेकिन जब इंसान की ख्वाहिशात टकराती हैं आकर, तो कुछ को वो लेता है, कुछ को वो नहीं लेता। ये बिहेवियर गलत है। इंसान को ये कोशिश करनी चाहिए कि वो क्या करे कि अल्लाह ताला ने जो दिया है उसको वो पूरा का पूरा उसको माने, और पूरा का पूरा क्या है वो इसमें शामिल हो जाए, दीन इस्लाम में शामिल हो जाए। अब इन सारी चीजों का ये एक लुबे लबाब ये निकलता है कि इन सारे अहकामात की जो भी माँ बाप के साथ उसने सलूक है, अल्लाह सुब्हाना व तआला को एक रब मानना है, ठीक है, और बाकी सब लोगों के साथ हुस्न सलूक जो इसमें बताया गया, और उम्दा बात करने की बात की गई, अच्छे मशवरे की बात भी इसी में आ जाती है। ये सारी चीजें इन दी एंड क्या हैं, ये फुहश और बुरे कामों से इंसान को रोकती हैं, इंसान को मजबूर करती हैं कि वह नरमी वाला और अच्छे अखलाक का बिहेवियर अडॉप्ट करे। क्या करे कि अच्छा रहे, नरम रहे, लेकिन क्या ना करे कि तुरशरुई ना करे, मतलब कि वो तल्ख जो कलामी होती है उससे बचे। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शायद फरमाया कि अच्छी चीज को हकीर ना समझो, अगर कुछ ना हो सके तो अपने भाई से हंसते हुए चेहरे के साथ ही मुलाकात करो। ठीक है, तो ये जो हम पढ़ के आए हैं इस हदीस को, इसका मकसद ये क्या है, ये हमें यही बता रही है कि कोई छोटे से छोटे लेवल की चीज है, हमें लग रही है छोटी है कि हम हंस के किसी से मिल रहे हैं, मुस्कुरा के मिल रहे हैं, लेकिन अल्लाह सुब्हाना व तआला के यहाँ ये बहुत बड़ी है। फिर नमाज को कायम करने की बात आ गई, सजदे की बात आ गई, दुआओं की बात आ गई, और फिर इसी तरह से मुसीबत, अगर खुदा ना खासा इन सारे फैक्टर्स में जब आप अच्छा बिहेवियर कर रहे हैं, अगला बंदा अच्छा नहीं है, तो एक अजीब सा माहौल पैदा हो जाता है। ऐसी सिचुएशन में भी क्या करें, अल्लाह से ये इल्तिजा करें। और फिर जो ज़कात जो है बेसिकली माली इबादत है, और नमाज जो है वो बदनी इबादत है, इन दोनों का ऑर्डर भी इसी में आ गया। और अब उन्होंने जो है क्या किया, यहूद में चंद लोगों के सिवा सबने इन अहकामात से मुंह मोड़ लिया था। फिर भी
وہ کیا دعوے کرتے تھے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی محب ہونے کے دعوے کرتے تھے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ ہیں.